learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 43। व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वरकऊ मअर राकिईन। व अकीमु और कायम करो अस्सलाता नमाज, व आतू और अदा करो अज़्ज़कात ज़कात, वरकऊ और रकू करो मा साथ अर्राकीन रकू करने वालों के। यानी नमाज कायम करो ज़ाहरी और बातनी दोनों तरह से, क्योंकि नमाज के ज़रिए ही अल्लाह ताला से ताल्लुक़ मज़बूत होता है और उसकी मदद हासिल होती है। और मुस्तहिक अफराद को ज़कात अदा करो। ज़कात अल्लाह ताला की तरफ से फ़र्ज़ है, जिसको साहिब इस्तिताअत हर साल मुकर्ररा मिक़दार के मुताबिक अदा करता है। और रकू करने वालों के साथ रकू करो। यहूदियों की नमाज में रकू नहीं था, इसीलिए उन्हें हिदायत की जा रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। मार राकीन रकू करने वालों के साथ यानी जमात के साथ नमाज पढ़ो, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ नमाज अदा करो। अतमुरूनन्नास बिलबिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून। अतमुरूना क्या तुम हुक्म देते हो, अन्नास लोगों को, बिलबिर्रि नेकी का, व तंसौना और तुम भूल जाते हो, अनफुसकुम अपने आप को। यानी दूसरों को नेकी का हुक्म देना और ख़ुद अमल ना करना, यह अल्लाह ताला के नज़दीक नापसंदीदा रवैया है। जब दीन एक पेशा बन जाता है तो दीन को लेकर चलने वाले दूसरों को जो कुछ कहते हैं और वो ख़ुद उन पर अमल वो नहीं करते, लोगों को नेकी की दावत देते हैं और ख़ुद उसके ख़िलाफ़ चलते हैं, यही कौल और फ़ेल का तज़ाद है जो अल्लाह को सख्त नापसंद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मैं मेराज के दिन उन लोगों के पास से गुज़रा जिनके होंठ और ज़ुबान काटे जा रहे थे। मुझे बताया गया कि ये आपकी उम्मत के बेअमल आलिम हैं। अबू दाऊद। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, क़यामत के दिन एक आदमी को आग में डाला जाएगा, उसकी आंतें बाहर निकल आएंगी, वो इन्हें लेकर ऐसे घूमेगा जैसे गधा चक्की में घूमता है। उसके गिर्द जहन्नमी जमा हो जाएंगे और कहेंगे, ए फ़लाँ, तुझे क्या हुआ है? क्या तू नेकी का हुक्म नहीं देता था और बुराई से नहीं रोकता था? वो कहेगा, हाँ यकीनन, लेकिन मैं लोगों को तो नेकी का हुक्म देता था और ख़ुद नहीं करता था। बुखारी में 3267 नंबर पे हैंगे। इसी तरह के दोगले और बेअमली वाले रवैये की वजह से इंसान की बात में कोई असर नहीं रहता, उनकी बात फिर लोगों के लिए मशकूक हो जाती है और दीन पर से लोगों का एतबार इस तरह ख़त्म हो जाता है। व अंतुम, हालांकि तुम, ततलूना तिलावत करते हो, अल किताबु किताब की, अफला क्या फिर नहीं, ताकिलून तुम अकल से काम लेते। हालांकि तुम तो किताब पढ़ने वाले हो, फिर भी समझ नहीं रखते कि ये अमल करने के लिए है। किताब की तिलावत से तो इंसान का रवैया बदलना चाहिए और एक ऐसा इंसान बनना चाहिए जो अल्लाह की रज़ा के आगे झुकने वाला हो, जो हर वो काम करना चाहे जिसे अल्लाह ताला करने का हुक्म दें और अल्लाह ताला के रोके गए कामों से रुक जाए। अफला ताकिलून कहकर तवज्जो दिलाई है कि किताब की तिलावत करने के बावजूद ना कौल की सच्चाई उन्होंने सीखी ना अमल की। अगर तुम अकल से काम लो तो तुम्हें इस बात का अंदाज़ा होगा कि तुम दूसरों को वो बात कहते हो जो खुद नहीं करते। वस्ताइनु बिस्सब्रि वस्सलाह व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। वस्ताइनु और मदद तलब करो, बिस्सब्रि सब्र के साथ, वस्सलाह और नमाज के साथ। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तमाम कामों में सब्र से मदद लो। सब्र के ज़रिए ही इंसान का दीन पुख्ता होता है और इस्तकामत मिलती है। जो कोई भी सब्र करने की कोशिश करता है, अल्लाह ताला भी उसे सब्र की तौफीक से नवाज देता है। सब्र की जज़ा जन्नत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मेरे नज़दीक मेरे उस बंदे मोमिन के लिए अहले दुनिया में से जिसके महबूब को मैंने उठा लिया और वो उस पर सब्र व तहम्मुल करते हुए अजर व सवाब की उम्मीद रखे, जन्नत के अलावा और कुछ नहीं। बुखारी 6424 पर। हमें ज़िंदगी में बार बार सब्र और इस्तकामत से काम लेने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि सब्र ही से हर मुश्किल का हल है। सब्र ही इंसान को हक़ के रास्ते पर चलाता है। दूसरे, हमें नमाज से मदद लेने का हुक्म हुआ है। नमाज बंदे और रब के दरमियान एक ख़ास मुलाकात है। नमाज के ज़रिए अल्लाह की मदद हासिल होती है। सब्र और नमाज ही मोमिन के हथियार हैं। नमाज के ज़रिए अल्लाह की मदद जब इंसान तलब करता है तो मुसीबतों से छुटकारा मिलता है। अगर मुसीबत से छुटकारा ना भी मिले तो वो
اگر صبر کرے گا تو اللہ تعالیٰ سے اجر پائے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سجدہ کرتے ہوئے بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، بس سجود میں کثرت سے دعا کیا کرو۔ مسلم میں 1083 نمبر پہ ہے یہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر کی لڑائی کی رات میں نے دیکھا کہ ہم سب سو گئے تھے، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری رات نماز میں مشغول رہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو فوراً نماز کا اہتمام کرتے تھے۔ وَإِنَّهَا اور بے شک وہ لَكَبِيرَةٌ البتہ بڑی بھاری ہے، الا مگر اللہ پر الخاشعین خشوع کرنے والوں کے، یعنی نماز کی پابندی مشکل کام ہے، نماز بھاری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی فرما برداری نہیں کرتے، جو آخرت کے بارے میں غلط فہمیوں میں رہتے ہیں۔ البتہ نماز کی پابندی خشوع کرنے والوں کے لیے آسان ہوتی ہے، کیونکہ وہ ثواب کی امید رکھتے ہیں اور عذاب سے ڈرتے ہیں۔ خشوع کا مطلب ہے دل سے اللہ کے سامنے عاجزی سے کھڑے ہونا، اللہ کے پاس سکون محسوس کرنا، مطمئن ہونا، اللہ کی ملاقات کی امید رکھ کر عمل کرنا، یعنی دل کی حاضری اور جسمانی اعضاء کا سکون خشوع ہے۔ جب ہم نماز میں خشوع کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ظاہری اور باطنی دونوں طرح سے اللہ کی طرف توجہ کا ہونا۔ ظاہری مطلب جسمانی اعضاء کا پرسکون ہونا، اور باطنی مطلب دل سے متوجہ ہونا۔ تو خشوع کرنے والے کون ہیں؟ وہی جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں، جو جانتے ہیں کہ مرنے کے بعد اللہ کے سامنے حساب دینا ہے۔ آخرت کا یقین ہی انسان کے لیے بڑے سے بڑے مشکل کام کو آسان کر دیتا ہے۔ اس کے برعکس آخرت سے بے فکری انسان کے لیے نیک کاموں کو مشکل بنا دیتی ہے۔ جب آخرت کی کامیابی انسان کا مقصد نہ ہو تو پھر اس کے لیے کوشش کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی لیے آخرت سے بے فکر ہونے والے نیک اعمال کو مشکل محسوس کرتے ہیں۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون۔ الذین وہ جو یظنون یقین رکھتے ہیں، انہم بے شک وہ ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں، ربہم اپنے رب سے، وانہم اور بے شک وہ الیہ اسی کی طرف راجعون لوٹنے والے ہیں، یعنی وہ جو یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کریں گے اور وہ ان کو ان کے اعمال کی جزا دے گا۔ یہی یقین جو ہے عبادت کو پھر آسان کر دیتا ہے، مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے، برے کاموں سے روکتا ہے۔ ایسے ہی لوگوں کے لیے جنت کی نعمتیں ہیں۔ وَإِلَيْهِ راجعون اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانے کا احساس ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے اپنی پیدائش کو سوچیں، پھر یہ کہ میں کیا ہوں، کیسی تھی، اب کیسی ہو گئی ہوں، زندگی کا سفر کہاں سے شروع ہو کر کہاں تک پہنچ گیا ہے۔ اتنے لوگ جو مجھ سے پہلے آئے تھے دنیا میں رہے، پھر وہ چلے گئے، تو اسی طرح مجھے بھی جانا ہے۔ تو موت کو یاد رکھنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانے کا احساس جو ہے وہ بڑھتا ہے۔ اسی طرح کائنات پر غور کرنے سے، چیزوں کے فنا ہونے سے، موسموں کے بدلنے سے، دن اور رات کے آنے جانے سے، سورج کے نکلنے اور غروب ہونے سے بھی انسان کو اپنے لوٹ کر جانے کا احساس ہوتا ہے۔ یہی احساس اور پلٹ کر جانے کا یقین پھر دنیا سے بے رغبتی کا باعث بنتا ہے، اور جو پھر مشکل سے مشکل کاموں کو بھی آسان کر دیتا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے تمام معاملات میں آسانیاں کریں، ہمارے لیے غلطیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔